मेरे दोस्तों, आज हम आपको एक बोलने वाले तोते का हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं। अगर आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर लें, और अगर आपने हमारे चैनल तहसील इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, और आइंदा आने वाली ऐसी ही वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक आदमी ने घर में बोलने वाला तोता पाल रखा था। तोता वैसे तो पिंजरे में बंद रहता था, लेकिन फिर भी अपने मालिक से बहुत खुश रहता और मालिक का वफादार भी था। इसकी वजह से ये थी कि वो आदमी अपने तोते का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था। रोज़ाना दफ्तर जाने से पहले तोते से मुलाकात करता और वापस आकर सीधा अपने तोते के पास रुकता, उसको दाना पानी डालता, उससे मज़े मज़े की बातें करता था। तोता मालिक की गैर मौजूदगी में उदास रहता और मालिक के घर वापस आने पर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता था। कुछ वक्त गुजरने के बाद घर में बड़ी तब्दीली आ गई। उस आदमी ने शादी कर ली और अलग मकान में रहने लगा, और जाते वक्त अपने तोते को भी अपने साथ ही ले गया। तोते की मालकिन यानी उस आदमी की बीवी उसकी गैर मौजूदगी में तोते का ख्याल रखती और उससे मीठी मीठी बातें किया करती थी। तोता मालिक की बीवी को देखकर सीटी बजाता तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ती और तोता खुशी से निहाल हो जाता। एक दिन मालिक के दफ्तर जाने के बाद एक अजनबी घर में घुस आया और वो उस अजनबी के साथ सारा दिन कमरे में बंद रही। तोता हैरान था कि ये भला कौन है जो पहली बार उसके घर के अंदर आया है, और उसकी मालकिन के साथ कमरे में घुस गया। और फिर ये मामूल बन गया, यानी अक्सर यही होने लगा। जैसे ही मालिक दफ्तर को चला जाता, वो आदमी घर में आ जाता और औरत के साथ सारा दिन बातें और अजीब अजीब हरकतें करता, और दोपहर के वक्त वापस चला जाता। उस आदमी के आने से वो खूबसूरत मालकिन तकरीबन तोते को भूल चुकी थी। अपनी मालकिन की तवज्जो ना पाकर तोता उदास और परेशान रहने लगा। एक दिन जब वो आदमी घर आया तो तोते ने उसको मुखातिब करते हुए कहा, ऐ आदमी, तेरा नाम क्या है? तुम कौन हो और यहाँ क्यों आते हो? वो आदमी तोते के सवालात सुनकर घबरा गया। उसको मालूम नहीं था कि तोता अच्छी तरह से बोलना जानता है। वो औरत भी परेशान हो गई। उसने सोचा भी नहीं था कि ये तोता ये सब बातें अगर मेरे शौहर को बता दे तो मैं उसको क्या जवाब दूंगी। औरत ने तोते से कहा, ये मेरा भाई है। तोता ये बात समझ रहा था कि मालकिन झूठ बोल रही है, लेकिन वो खामोश हो गया। उसको ये बात समझ में आ चुकी थी कि वो उसके मालिक को धोखा दे रही है। उसका दिल बुझ गया और वो खामोश रहने लगा। कई बार उसने सोचा कि मालिक को बता दें कि उसकी गैर मौजूदगी में एक अजनबी शख्स घर में आता है और सारा दिन उसकी बीवी के साथ गुजार कर दोपहर के बाद चला जाता है। लेकिन वो अपने मालिक को उदास और परेशान नहीं करना चाहता था। वैसे भी जिस दिन से तोते ने उस अजनबी से सवाल पूछे थे, उस दिन के बाद वो अजनबी घर के अंदर नहीं आया था, और खूबसूरत मालकिन ने दोबारा तोते के साथ वक्त गुजारना यानी बातें करना शुरू कर दिया था। तोता फिर से सारा दिन चहचहाता रहता, लेकिन एक दिन अचानक वही अजनबी फिर उनके घर में आया और पहले की तरह मालकिन के साथ उल्टी सीधी हरकतें करने लगा। तोते को शदीद गुस्सा आ गया। उसने चिल्लाकर उस आदमी से कहा, ओ बदबख्त, आज तो मैं अपने मालिक को बता कर रहूँगा कि तुम इसके घर आकर इसकी बीवी से बुराई करके जाते हो। वो आदमी तोते से बोला, फिक्र न करो, तुम्हारा बंदोबस्त हमने कर लिया है। इसके बाद तोते की मालकिन ने अजनबी को एक बैग ला कर दिया। उसने तोते को पिंजरे से निकालकर बैग में डाल दिया। तोते ने बहुत शोर मचाया और मालकिन की मिन्नतें की कि उसे छोड़ दे, लेकिन मालकिन ने उस अजनबी से कहा, इस तोते को वीरान जगह पर ले जाकर मार दो। आज के बाद ना ये घर में होगा, ना हमको इससे कोई खतरा होगा। वो अजनबी बैग को लेकर रवाना हो गया। तोता बैग में बैठा सोच रहा था कि काश उसने इंसानों की तरह बोलना ना सीखा होता तो आज यूं बेबसी की मौत ना मरता। दरअसल तोते के मालिक की खूबसूरत बीवी बदकिरदार निकली थी। अपने शौहर के दफ्तर जाने के बाद अपने आशिक को घर बुलाकर मुंह काला किया करती थी। उसको याद न रहा कि घर में मौजूद तोता इंसानों की तरह बोलना जानता है। जिस दिन तोते ने उस औरत के आशिक से सवाल किए तो औरत को खतरा महसूस हो गया कि ये तोता बहुत जल्द अपने मालिक को मेरी करतूत बता देगा। उसने अपने आशिक के साथ मिलकर तोते को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया था। चलते चलते वो अजनबी जंगल में पहुंच गया
اس نے طوطے کو بیگ سے نکالا اور کہا کہ ہماری تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، مگر تم کو مارنا میری مجبوری ہے، ورنہ تم ہمارے ملنے کا راز اس عورت کے شوہر کو ضرور بتا دیتے۔ طوطے نے اجنبی سے کہا کہ میں خود پنجرے سے آزادی چاہتا تھا، اگر تم مجھے آزاد کر دو تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ دوبارہ قید میں جاؤں اور میں اس جنگل میں آزاد زندگی گزاروں گا۔ آدمی کو طوطے کی بات میں وزن محسوس ہوا۔ اس نے طوطے کو مارنے کے بجائے آزاد کر دیا اور واپس اپنے گھر چلا گیا۔ طوطا وہاں سے اڑا اور اپنے گھر واپس پہنچ کر درخت پر چھپ کر بیٹھ گیا۔ شام کو اس کا مالک دفتر سے واپس لوٹا تو طوطے کو پنجرے میں موجود نہ پا کر اس نے اپنی بیوی سے پوچھا تو بیوی نے جھوٹ بول دیا کہ اس نے دانہ ڈالنے کے لیے پنجرہ کھولا تھا، لیکن طوطا جھٹ سے اڑ گیا۔ طوطے کا مالک یہ بات سن کر رو پڑا اور کہنے لگا، میں تو اتنے سالوں سے اس کو وفادار ساتھی سمجھتا تھا، لیکن وہ مجھے دھوکہ دے گیا۔ جانوروں پرندوں میں وفا ہوتی ہی نہیں ہے۔ طوطا اوپر درخت پر بیٹھا چپ چاپ یہ سارا ماجرا دیکھتا رہا۔ پھر اس کی بیوی اپنے شوہر کو لے کر کمرے میں چلی گئی۔ طوطے کا یقین پختہ ہوتا چلا گیا کہ مالکن بد کردار ہے۔ اگلی صبح جب طوطے کا مالک دفتر روانہ ہوتا ہے تو طوطا اس کے پیچھے پیچھے اڑتا ہوا گیا۔ اس کے دفتر کو دیکھ کر گھر واپس آ کر درخت پر چھپ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہی اجنبی آیا اور مالک کی بیوی کو لے کر کمرے میں گھس گیا۔ جب طوطے نے دیکھا کہ دونوں کمرے میں چلے گئے ہیں تو طوطا جلدی سے اڑا اور اپنے مالک کے دفتر میں جا کر کمرے کی کھڑکی پر بیٹھ گیا۔ اس آدمی نے جب اپنا طوطا دیکھا تو حیران رہ گیا۔ جلدی سے اٹھ کر وہ طوطے کے پاس گیا، لیکن طوطا اڑ کر باہر چلا گیا۔ آدمی اس کے پیچھے پیچھے اور طوطا آگے آگے چلا جا رہا تھا۔ آدمی ہر صورت میں طوطے کو پکڑنا چاہتا تھا، لیکن وہ ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ چلتے چلتے طوطا اپنے مالک کے گھر کی دیوار پر بیٹھ گیا۔ آدمی بہت خوش ہوا کہ اس کا طوطا واپس اپنے ہی گھر پہنچ گیا ہے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس کو پکڑا کیسے جائے۔ آدمی طوطے کے پیچھے ہی اپنے گھر کی دیوار پر چڑھ گیا۔ طوطا دیوار سے جا کر سیدھا کمرے کے دروازے کے پاس بیٹھ جاتا ہے۔ وہ آدمی باہر سے اتر کر طوطے کے پیچھے کمرے میں داخل ہوا تو آگے جو منظر اس کو نظر آیا وہ منظر دیکھ کر وہ طوطے کو بھول گیا، کیونکہ اس کی جان سے زیادہ پیاری بیوی غلط حالت میں کسی اجنبی کے ساتھ بستر پر موجود تھی۔ طوطے نے اپنے مالک کو ساری سچائی بتا کر نمک کھانے کا حق ادا کر دیا تھا۔ آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے کر اسے گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد طوطے نے اڑان بھری اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ دوستو، اس آدمی نے اپنی بیوی کی باتیں سن کر بنا سوچے سمجھے اس کی بات کو مان لیا کہ طوطے نے دھوکہ دیا ہے، لیکن اصل میں تو اس کے ساتھ طوطے نے نہیں بلکہ خود اس کی بیوی نے دھوکہ کیا تھا۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ دلچسپ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس کہانی سے آپ نے کیا سیکھا ہمیں کمنٹ باکس میں جا کر ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ہی اس کہانی کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ آج کی اس کہانی کے ذریعے ہمیں جو پیغام ملتا ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی انسان اپنوں کے ساتھ دھوکہ دھڑی کرتا ہے، وعدہ خلافی کرتا ہے، ان کے حق کو پامال کرتا ہے، لیکن جانور جو کہ بے زبان ہوتا ہے وہ اپنے مالک کے ساتھ وفاداری کرتا ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے جب انسان کے کام نہیں آتے تو اس وقت ایک جانور انسان کے کام آتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ایسی کہانیوں سے سبق حاصل کرنے اور اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات کے ساتھ نرمی سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش کریں گے کہ اگر آپ نے ہماری آج کی اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والی ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ بہت جلد ایک اور نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔